अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे हो, ठीक हो? मैंने कल भी वीडियो बनाई थी। वो कॉलेज की जो तलबा है जिसके साथ ज्यादती हुई है। और आज भी आपने देखा होगा कि सुबह से बहुत सारी न्यूज़ और खबरें जो है ना सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। तो इसकी जो असल हकीकत है ना वो इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा। तो प्लीज़ इससे पहले कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छा सा कमेंट भी कर दें। जैसा कि आज सुबह से ही बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी थे जो कॉलेज के बाहर एहतजाज भी कर रहे थे। और आज एसएसपी, डीएसपी और इनके भी बयान आए हुए हैं। एक एसएसपी जो शहर बानो आपको मालूम है, वो उनका भी बयान आया है कि वो ये कह रही है कि उनके बयान की जो एसएसपी है शहर बानो, उनका भी आज बयान आया है। सुबह ही उसका बयान आया है कि उसने लेफ्ट और राइट पे जो बच्ची बच्ची का बाप है एक साइड पे खड़ा हुआ था और दूसरी साइड पे उनके चाचा जी थे। और दोनों ने मास्क पहने हुए थे। और दोनों ने बयान ये दिया है कि उन दोनों ने यह बयान दिया है कि हमारी जो बच्ची थी वो कॉलेज में उसके साथ कुछ भी नहीं हुआ। वो घर पे सीढ़ियों के नीचे वो गिर गई थी, सीढ़ियों से आते हुए गिर गई थी और उसकी रीढ़ की जो हड्डी है उन पे चोट लगी है। तो उसको फौरी तौर पे अस्पताल लेके गए हैं। अस्पताल वालों ने आईसीयू में दाखिल कर दिया। अभी कल से मीडिया पे वही बच्ची की बार बार तस्वीर आ रही है, बार बार वही वीडियो आ रही है, जिसपे आज शाहबानों ने भी यही बयान दिया है कि इस कॉलेज में कोई भी हादसा नहीं हुआ। किसी सिक्योरिटी गार्ड ने कोई किसी बच्ची के साथ ज्यादती नहीं की। ये तो बयान थे पुलिस वालों के। ऐसे और भी दूसरे जो कॉलेज का जो प्रिंसिपल है उनका भी बयान आया है। वो भी यही कह रहा है कि ऐसा इधर कोई हादसा नहीं हुआ, कोई बच्ची नहीं है, आप मुझे बच्ची दिखाएं कहाँ पे है। अभी देखें, कल जिससे सबूत मिलने थे वो तो मेन चीजें उनकी कैमरा थे, सीसीटीवी के। वो तो उन्होंने वो पहले तो कल कहते रहे हैं कि ये जो सीसीटीवी के जो कैमरे हैं ये लेके चले गए हैं पुलिस। प्रिंसिपल के ये भी बयान आ रहे हैं कि जो वो कैमरे थे वो जो स्टूडेंट एहतजाज कर रहे थे उन्होंने कैमरे तोड़ दिए हैं। एक बात, एक बयान किसी का भी साथ में कोई नहीं मिलता। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। कोई कह रहा है यहाँ पे वो आदमी, वो सिक्योरिटी गार्ड ऑन जिसका नाम है वो यहाँ पे है ही नहीं। कोई कह रहा है कि यहाँ पे कोई बच्ची के साथ ज्यादती नहीं हो रही। इस तरह के बयानात हैं। अभी आप खुद अंदाजा लगाएं कि इतने बड़ी तादाद है तलबा की। और कल तो उनको वो धमकियां दे रहे हैं, फिर धमकियां देने की क्या जरूरत है? वो तो जितने भी तलबा थे या तलबात थे उनको तो ये कह रहे थे कि हम आपका जो है इस दफा जो पेपर है वो हम नहीं लेने देंगे, आपका एक साल जाया हो जाएगा, हम आपको कॉलेज से निकाल देंगे, हम आपके साथ ये करेंगे वो करेंगे। भी भला बात सोचने वाली ये है। कल इस तरह के बयान थे और आज इनके बयान देख लो कैसे हैं। ये जो है ना, मेरे ख्याल से बहुत सारी मीडिया पे बहुत सारी बातें हो रही हैं और मीडिया वाले ये भी कह रहे हैं कि ये वाकया हुआ है लेकिन ये छुपाया गया है। छुपाया, मैं कल भी एक बात की थी कि छुपाया इस वजह से जा रहा है, जो इसका मालिक है मियां आमिर वो लाहौर का नाज़िम भी है। और इनका जो जो इनका ये गवर्नमेंट है जिनकी, उनका उनके साथ उनके ताल्लुकात भी हैं। तो इस वजह से कह लो कि ये इस जो ज्यादती हुई है बच्ची के साथ इस तफ्तीश को दबाया जा रहा है। सीसीटीवी के जितने भी कैमरे थे वो तो ये भी बयान आ रहा है कि वो कैमरे जो थे वो जो रिसीवर लगे हुए थे जिनमें रिकॉर्डिंग थी वो पुलिस वाले लेके गए हैं। लेकिन कुछ बयानात कुछ आ रहे हैं और किसी का बयान कुछ आ रहा है। लेकिन बात समझने की ये है कि पुलिस वाले, हमारी जो गवर्नमेंट है, हमारे जो अदारे हैं, इस बात भी सोचना चाहिए कि एक बच्ची के साथ ज्यादती हो रही है
اور مین جو تفتیش جس سے کرنی تھی، مین جو ثبوت تھا، سب سے بڑا ثبوت وہ سی سی ٹی وی کیمرے ہی تھے، جو کہ آنن فانن غائب ہو گئے۔ میں تو یہی بولوں گا کہ انہوں نے جان بوجھ کے دائیں بائیں کر دی ہیں، کبھی کوئی بیان دے رہا ہے، کبھی کوئی کچھ دے رہا ہے۔ جس ٹائم یہ حادثہ ہوا تھا اس ٹائم بہت سارے طالبہ علموں نے یہ ویڈیو بھی بنائی تھی، جب احتجاج ہوا تھا تب بھی ویڈیو بنائی تھی، لیکن وہ جو ویڈیو جس موبائل سے جس کیمرے سے بنائی گئی تھی وہ اسکول کے جتنے بھی پرنسپل تھے یا جو بھی عہدیدار تھے انہوں نے پکڑ کے وہ سارے کے سارے موبائل انہوں نے توڑ دیے ہیں، کیونکہ ان موبائلوں میں ان کے ثبوت تھے۔ اگر ثبوت یہی ان کے ہاتھ میں لگ جاتے تو ان کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جانا تھا۔ یہ جتنا بھی کام ہے سارا کا سارا کام ملی بھگت سے ہو رہا ہے، اور یہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں۔ آج صبح جو مین کالج کا ہیڈ تھا، ڈائریکٹر تھا، اس کا بھی بیان آ رہا ہے، اس نے بھی یہی بیان دیا ہے کہ یہاں پہ کچھ نہیں ہوا، کوئی حادثہ نہیں ہوا، یہ صرف ہمارے خلاف ایک پروپیگنڈا ہو رہا ہے، ہمارے خلاف ایک سازش ہو رہی ہے جو کہ نہیں ہونی چاہیے۔ وہ تو اپنی طرف سے ظاہر بات ہے، وہ کالج کے مالک ہیں، وہ کالج انہوں نے اپنا چلانا ہے، تو وہ تو یہی اس بات کو اور یہ جو معاملہ ہے اس کو دبانے کی کوشش کریں گے، وہ کر بھی رہے ہیں، اور کسی حد تک وہ کامیاب بھی ہو چکے ہیں، کیونکہ بات ہی ابھی پولیس والوں نے فائنل کر دیا کہ وہ بچی دکھاؤ بھی کہاں پہ ہے، بچی کس بچی کا ہوا ہے، کس بیڈ پہ ہوا ہے، کہاں کون سا اسپتال ہے، کون سا آئی سی یو ہے۔ ایسی باتیں وہ خود کر رہے ہیں، یعنی کہ ہر چیز کو ایک سائڈ پہ لگا دیا ہے۔ جب ایک چیز ہی ایک سائڈ پہ لگا دیا تو ثبوت کیا مانگ رہے ہیں؟ اور سب سے بڑی بات یہ بھی ہے، وہ جن کی بچی ہے اصل ماں باپ اس کے کہاں پہ ہیں، وہ آواز کیوں نہیں اٹھا رہے؟ اگر سوچنے والی یہ بھی بات ہے کہ اگر وہ جو والدین سامنے نہیں آ رہے تو یا دیکھنے ہوئے سوچنے والی یہ بات ہے کہ یہ جتنے بھی طلبات ہیں یا طلبات جنہوں نے احتجاج کیا وہ پاگل ہیں، وہ کیوں احتجاج کریں گے؟ اگر یہ بات غلط ہے یا یہ ایک سازش کے تحت ہو رہی ہے تو یہ کیوں ہو رہی ہے؟ پھر باتیں تو دو ہی ہیں، یا تو یہ حادثہ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے۔ ابھی معاملہ جو ہے نا وہ بہت بگڑ چکا ہے، اور میرا نہیں خیال کہ یہ اس کا کوئی حل نکلے گا، لیکن ہم پھر بھی ہماری جو وزیر اعلیٰ ہے مریم نواز اس سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کی مزید تحقیقات کی جائے، اگر واقعی اس میں کوئی انوالو ہے تو ان کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے، تاکہ آئندہ کوئی بھی اس پہ یہ نہ کر سکے۔ اگر کرے گا وہ سوچ کے کرے گا کہ اگر ہم یہ جرم کریں گے تو ہمیں اس کا سزا بھی بھگتنی پڑے گی۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 2-3 دن ہو گئے ہیں، طلبہ نے کتنا بڑا احتجاج کیا ہے، کتنی بڑی قربانی وہ دے رہے ہیں، وہ روڈوں پہ نکلے ہوئے ہیں، مارے کھا رہے ہیں وہ۔ اگر یہ بات اگر سچ ثابت ہو گئی، اگر طلبہ نے یہ بات اگر منوا لی تو بعد میں یہ نہ کہنا یہ مریم جو بعد میں جائے گی ان کے گھر میں جائے گی۔ یہ مریم نواز جو وزیر اعلیٰ ہے، پھر بعد میں جب معاملہ یہ ہوگا تو یہ ایک دن آئے گا یہ ان کے گھر میں جائے گی اور ان کو بولے گی یہ انصاف جو ہے نا یہ میں نے دلوایا، یہ میری کوشش تھی جس کی وجہ سے آج ان کو انصاف مل گیا۔ لیکن حقیقت یہ بات نہیں ہوگی، حقیقت تو یہ بات ہوگی جو طلبہ نے احتجاج کیا ہے اس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ ٹھیک ہوا ہے۔ بہرحال کوئی بھی معاملات ہیں، کچھ بھی ہیں، واللہ عالم، ابھی ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ ہم تو یہ کہیں گے اگر زیادتی ہوئی ہے تو انصاف ملنا چاہیے۔ تو اس کے ساتھ ہی محمد اشتیاق کو رانا ندیم کے ساتھ اجازت دیں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔